शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। त्वा सीन मीम, ये रोशन किताब की आयतें हैं। हम मूसा और फिरौन के सच्चे हालात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन लोगों की खातिर सुनाते हैं जो ईमान वाले हैं। बेशक फिरौन ने मुल्क में सरकशी इख्तियार कर रखी थी और वहाँ के बाशिंदों को तबकों में तकसीम कर रखा था, जिनमें से एक ग्रोह बनी इसराइल को इस कदर कमज़ोर कर दिया था कि वो इनके लड़कों को ज़िबा करता था और लड़कियों को जिंदा रहने देता। इसमें शक नहीं कि वो बड़ा मुफसिद था और हम चाहते थे कि जिनको वहाँ कमज़ोर समझा जाता था इन पर एहसान करें और इनको मुल्क का सरदार बना दें और इन्हीं को इनका वारिस ठहराएं और मुल्क में इनका पांव जमा दें और फिरौन और हामान और इनके लश्करों को इन कमज़ोरों के हाथों वही अंजाम दिखा दें जिससे वो खौफजदा थे। और हमने मूसा की माँ की तरफ ये वही भेजी कि तू अपने बच्चे को दूध पिलाती रह और जब इससे मुतल्लिक तुझे खतरा लाहक हो तो इसे दरिया में डाल देना और तुम ना तो खौफ खाना और ना रंज करना। हम यकीनन इसे तेरे पास वापस लौटा देंगे और इसे अपने रसूलों में से एक रसूल बनाएंगे। चुनाचा जब मूसा को दरिया में डाल दिया गया तो फिरौन के आदमियों ने इसे उठा लिया ताकि वही बिला आखिर इनका दुश्मन और रंज का बाइस बने। इसमें शक नहीं कि फिरौन और हामान और इनके लश्कर सब गलती पर थे। और फिरौन की बीवी ने कहा, ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है, इसे हलाक ना करो। मुमकिन है कि ये हमें नफ़ा दे या इसे हम अपना बेटा बना लें। और वो अंजाम से बेखबर थे और मूसा की माँ का दिल बेकरार हो गया। करीब है कि वो इस राज को फाश कर देती अगर हम इसके दिल को मजबूत ना करते। गर्ज ये थी कि वो ईमान में साबित कदम रहें। और इसने मूसा की बहन से कहा कि जिधर को ये संदूक जाए तो इसके पीछे पीछे जा। चुनाचा वो एक तरफ होकर इसे देखती रही और इन्हें इसका इल्म भी ना हुआ। और हमने पहले ही से मूसा पर दाइयों के दूध हराम कर रखे थे। बस मूसा की बहन ने इन्हें कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर वाले ना बताऊं जो तुम्हारे लिए इसकी परवरिश करें और वो इसके खैर ख्वाह होंगे। तो हमने मूसा को इसकी माँ के पास वापस लौटा दिया ताकि इसकी आंखें ठंडी रहें और वो गम ना करे और ताकि इसको मालूम हो जाए कि अल्लाह ताला का वादा सच्चा है। लेकिन अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते। और जब मूसा जवान हुआ और पूरा ताकतवर हुआ तो हमने इसे हिकमत और इल्म अता किया। और नेक बंदों को हम इस तरह सिला दिया करते हैं। और एक दिन का जिक्र है कि वो ऐसे वक्त शहर मिस्र में दाखिल हुआ जब वहाँ के लोग गाफिल सोए पड़े थे। वहाँ इसने दो आदमियों को आपस में लड़ते देखा। ये एक तो इसकी कौम बनी इसराइल में से था और दूसरा इसके दुश्मनों में से था। तो जो आदमी इसकी कौम में से था उसने उससे इसके खिलाफ मदद चाही जो इसके दुश्मनों में से था। तो मूसा ने इसको एक मुक्का मारा और इसका काम तमाम कर दिया। इस पर मूसा ने कहा कि ये तो एक शैतानी हरकत होगी। बेशक शैतान दुश्मन और गुमराह करने वाला है। इस वक्त मूसा कहने लगा, ऐ मेरे रब, मैंने अपने आप पर जुल्म किया, बस तू मुझे बख्श दे। सो अल्लाह ताला ने इसे बख्श दिया। बेशक वो ही बख्शने वाला और रहम करने वाला है। इस पर मूसा ने कहा कि ऐ मेरे रब, तूने जो मुझ पर एहसान किया है तो मैं भी कभी मुजरिमों का मददगार नहीं बनूंगा। अलगर्ज मूसा पर खौफ और इंतजार की हालत में सुबह हुई तो देखा कि अचानक वही शख्स जिसने कल इससे मदद चाही थी
वो फिर इसको पुकारने लगा। मूसा ने इससे कहा कि तू पूरा गुमराह है। जब मूसा ने इस शख्स को पकड़ना चाहा जो इनका दुश्मन था, तो इस इस्राएली ने कहा कि ए मूसा, क्या तू मुझे भी इसी तरह मार डालना चाहता है जिस तरह तूने कल एक शख्स को मार डाला था? तो तू सिर्फ ये चाहता है कि मुल्क भर में जबरदस्ती करता फिरे और तू नेक बनकर नहीं रहना चाहता। और शहर की दूसरी जानिब से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। इसने कहा कि ए मूसा, सरदाराने कौम तुम्हारे मुतल्लिक मशवरा कर रहे हैं कि तुम्हें हलाक कर डालें, बस तू यहाँ से निकल जा, बेशक मैं तेरे खैरख्वाहों में से हूँ। सो मूसा वहाँ से खौफ और हालात का इंतज़ार करते हुए निकला। कहा, ए मेरे रब, मुझे इन जालिम लोगों से निजात दे। और जब वो शहर मदियन की तरफ मुतवज्जा हुआ तो कहा कि करीब है कि मेरा रब मुझे सीधा रास्ता दिखा दे। और फिर जब मदियन के पानी के कुएं पर पहुंचा तो वहाँ लोगों का एक मजमा देखा जो जानवरों को पानी पिला रहे थे। और इनसे अलग दो औरतों को देखा जो बकरियों को रोके खड़ी थीं। मूसा ने कहा, तुम्हें क्या काम है? इन्होंने जवाब दिया कि हम अपनी बकरियों को पानी नहीं पिला सकती जब तक दूसरे चरवाहे जानवरों को पानी पिलाकर न ले जाएं, और हमारा बाप एक बूढ़ा आदमी है। तो मूसा ने इनकी बकरियों को पानी पिला दिया, फिर साए की तरफ चला गया और कहा कि ए मेरे रब, अपनी मेहरबानी से तू मुझे जो कुछ भी भेज दे, मैं इसका हाजतमंद हूँ। फिर इन दो लड़कियों में से एक शर्मो हया के साथ चलती हुई इसके पास आई और कहने लगी कि मेरा बाप तुझे बुलाता है कि तूने हमारे लिए जो पानी पिलाया था इसका मुआवजा अदा करे। फिर जब मूसा इस बुजुर्ग के पास आया और इससे अपना किस्सा बयान किया तो इसने कहा कि डरो मत, तुम जालिमों से बच गए हो। इन लड़कियों में से एक ने कहा कि अब्बा, इसे मुलाजिम रख लीजिए, ये बेहतर है कि आप जो मुलाजिम रखें तवाना और बाइखलाक होना चाहिए। बुजुर्ग ने कहा कि मेरा इरादा है कि मैं अपनी दो बेटियों में से एक को तेरे साथ ब्याह दूं, इस शर्त पर कि तू 8 साल मेरी खिदमत करे, और अगर तूने 10 साल पूरे कर दिए तो ये तेरा एहसान होगा, और मैं नहीं चाहता कि तुझ पर सख्ती करूं। इंशाअल्लाह तू मुझे नेक लोगों में से पाएगा। मूसा ने कहा कि हाँ, आपके और मेरे दरमियान ये तय हुआ, दोनों में से जो मुद्दत चाहो पूरी कर दो, तो मुझ पर कोई जबर नहीं होगा, और जो कुछ हम कह रहे हैं अल्लाह ताला इस पर गवाह है। तो जब मूसा ने वो मुद्दत पूरी कर दी और अपनी बीबी के साथ लेकर चला तो रास्ते में कोई तूर की जानिब से आग दिखाई दी। तो अपनी बीबी से कहा कि तुम यहाँ ठहरो, मुझे आग नजर आई है, शायद मैं वहाँ से तुम्हारे लिए रास्ते की कोई खबर लाऊं या आग का कोई अंगारा लाऊं ताकि तुम इससे ताप सको। तो जब यहाँ पहुँचा तो इस मुबारक जगह में इस वादी के दाएं किनारे से एक दरख्त में से आवाज आई कि ए मूसा, बिलाशुबा मैं ही वो अल्लाह हूँ जो तमाम जहानों का रब हूँ, और ये कि अपना असा फेंक दे। चुनाचा जब मूसा ने अपनी लाठी को यूं हिलते देखा गोया कि वो अज़दा है, तो पीठ फेर कर भागे और पीछे मुड़कर भी ना देखा। हमने कहा, ए मूसा, आगे बढ़ो और डरो नहीं, क्योंकि तुम अमन में हो। अपना हाथ गिरबान में डालो, वो बगैर किसी नुक्स के चमकता हुआ सफ़ेद निकलेगा, और खौफ दूर करने के लिए फिर अपने बाजू को अपने जिस्म से मिला लो। ये तुम्हारे रब की तरफ से फ़िरौन और इसके सरदारों के लिए 2 निशानियां हैं, बेशक वो बड़े नाफरमान लोग हैं। मूसा ने कहा कि ए मेरे रब, मैंने इनमें से एक शख्स को कत्ल कर डाला था, मुझे डर है कि वो मुझे कत्ल कर देंगे, और मेरा भाई हारून मुझसे ज़्यादा रवां ज़बान वाला है, लिहाजा तू इसे मेरे साथ मेरा मददगार बना कर भेज।
تاکہ وہ میری تصدیق کرے، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلائیں گے۔ فرمایا ہم تیرے بھائی کے ذریعے تیرے بازو کو مضبوط کریں گے اور تم دونوں کو غلبہ دیں گے اور وہ لوگ تم تک پہنچ بھی نہ سکیں گے۔ ہماری نشانیوں کی بدولت تم اور تمہارے پیر غالب رہیں گے۔ پس جب موسیٰ ان کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر آیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو خود ساختہ جادو ہے، اور ہم نے اس کا ذکر اپنے اگلے باپ دادا سے تو کبھی نہیں سنا۔ اور موسیٰ نے کہا کہ میرا رب اس کو خوب جانتا ہے جو اس کے پاس سے ہدایت لے کر آیا ہے اور جس کے لیے آخرت کا اچھا انجام ہے۔ بلا شبہ ظالم نجات نہیں پائیں گے۔ اور فرعون نے کہا کہ اے سرداروں، میرے علم میں میرے سوا تمہارا کوئی اور معبود نہیں۔ اے حامان، تو میرے لیے گارے کی اینٹوں کو آگ سے پختہ کرو اور پھر ایک بلند عمارت تیار کراؤ تاکہ میں اوپر چڑھ کر موسیٰ کے معبود کو دیکھوں۔ اور میں تو موسیٰ کو جھوٹا تصور کرتا ہوں۔ اور فرعون اور اس کے لشکروں نے ناحق زمین میں سرکشی کی، اور انہوں نے یہ یقین کر لیا تھا کہ گویا ان کو کبھی ہماری طرف لوٹ کر آنا ہی نہیں، لہٰذا ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا اور پھر انہیں سمندر میں پھینک دیا۔ سو دیکھو کہ ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔ اور ہم نے ان کو پیشوا بنایا تھا جو دوزخ ہی کی طرف لوگوں کو بلاتے تھے، اور قیامت کے دن بھی ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ اور اس دنیا میں ہم نے ان کے پیچھے لعنت لگا دی، اور قیامت کے دن بھی ان کا حال بہت ہی برا ہوگا۔ اور پہلی امتوں کو ہلاک کرنے کے بعد ہم نے موسیٰ کو ایک ایسی کتاب دی جو لوگوں کے لیے سراسر بصیرت، ہدایت اور رحمت کا ذریعہ تھی، تاکہ وہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب ہم نے موسیٰ کی طرف احکام بھیجے تو آپ طور کے مغربی جانب موجود نہ تھے جہاں کا یہ واقعہ ہے، اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں میں سے تھے جو اس زمانے میں موجود تھے، بلکہ ہم نے کئی قومیں پیدا کی، پھر ان پر طویل زمانے گزر گئے، اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل مدین میں رہائش پذیر تھے کہ انہیں ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے تھے، بلکہ یہ ہم ہی ہیں رسول بھیجنے والے۔ اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت طور کے دامن میں موجود تھے جب ہم نے موسیٰ کو آواز دی تھی، لیکن یہ آپ کے رب کی جانب سے ایک مہربانی ہے کہ آپ اس قوم کو نافرمانی کے نتائج سے ڈرائیں جن کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ اور اگر یوں نہ ہوتا کہ ان پر کوئی مصیبت ان کے اپنے ہی اعمال کی وجہ سے آ نازل ہو، پھر وہ کہنے لگیں کہ اے ہمارے رب، تو نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا تاکہ ہم تیرے حکموں کی پیروی کرتے اور ایمان والوں میں سے ہوتے۔ پھر جب ہماری طرف سے پیغام حق ان کے پاس آ پہنچا تو کہنے لگے کہ اس نبی کو بھی وہی کچھ کیوں نہ دیا گیا جو موسیٰ کو دیا گیا تھا۔ کیا جو کچھ اس سے پہلے موسیٰ کو دیا گیا تھا انہوں نے اس کا انکار نہیں کیا؟ جب کہنے لگے تھے کہ یہ دونوں جادو ہیں ایک دوسرے کے مواقف، اور کہا کہ ہم کسی کو نہیں مانتے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ سے کوئی ایسی کتاب لے آؤ جو ان دونوں کتابوں یعنی قرآن اور تورات سے ہدایت میں زیادہ بہتر ہو، تو میں بھی اس کی پیروی کروں۔ پھر اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جواب نہ دے سکے تو جان لیجئے کہ وہ محض اپنی خواہشات کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور اس شخص سے زیادہ کون گمراہ ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے بغیر اپنی خواہش کی پیروی کرے۔
बेशक अल्लाह ताला जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। और लोगों के लिए हम अपने अहकाम मुसलसल बेचते रहे हैं ताकि वो नसीहत हासिल करें। जिन लोगों को हमने कुरान से पहले किताब दी वो इस कुरान पर भी ईमान रखते हैं, और जब इनको कुरान पढ़कर सुनाया जाता है तो वो कहते हैं कि हम इस पर ईमान ले आए। ये हमारे रब की तरफ से बरहक है, हम तो इसके आने से पहले ही फर्माबरदार हैं। यही लोग हैं जिनको इनके सब्र की वजह से दोहरा अजर दिया जाएगा, और ये लोग नेकी के जरिए बुराई को दूर करते हैं, और जो कुछ हमने इनको दे रखा है इसमें से खर्च करते हैं। और जब वो बेहुदा कलाम सुनते हैं तो इससे किनारा कश हो जाते हैं और कहते हैं कि हमारे अमल हमारे लिए और तुम्हारे अमल तुम्हारे लिए हैं, हमारी तरफ से तुमको सलाम, हम जाहिलों की रफाकत को नहीं चाहते। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसको आप सलाम चाहें अपनी ख्वाहिश से हिदायत नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह ताला जिसको चाहे हिदायत देता है, और वो हिदायत पाने वालों को खूब जानता है। और कहते हैं कि अगर हम आपके साथ हिदायत की पैरवी करने लगें तो हमें अपनी ज़मीन से उचक लिया जाएगा, लेकिन क्या हमने इनको पुरअमन हर में मक्का में जगह नहीं दी जहां हर किस्म के मेवे पहुंचाए जाते हैं? ये हमारी तरफ से इनका रिस्क है, मगर इनमें से अक्सर इस बात को नहीं जानते। और हमने कितनी ही बस्तियों को हलाक कर डाला जिनको अपनी मईशत पर बड़ा नाज था। सो ये इनके बर्बाद होने वाले घर तुम्हारे सामने हैं, जो इन लोगों के बाद बहुत ही कम आबाद हुए हैं, और आखिरकार हम ही इनके वारिस हुए। और ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब बस्तियों को हलाक नहीं करता जब तक कि वो इनके बड़े शहर में रसूल ना भेज दे जो उनको इसके अहकाम पढ़ पढ़ कर सुनाए। और हम बस्तियों को हलाक नहीं करते मगर सिर्फ इस सूरत में जबकि इनके बाशिंदे नाफरमानी इख्तियार कर लें। और तुम्हें जो कुछ दिया गया है वो दुनियाई जिंदगी का सामान और इसकी ज़ेब व ज़ीनत है, और जो कुछ अल्लाह ताला के पास है वो बहुत बेहतर और बाकी रहने वाला है। क्या तुम लोग समझते नहीं? क्या वो शख्स जिससे हमने अच्छा वादा किया है और वो इसको पालने वाला है, इस शख्स की तरह हो सकता है जिसको हमने दुनियाई जिंदगी का सामान दिया और फिर वो कयामत के दिन इन लोगों की सफ में होगा जो जवाबदेही के लिए गिरफ्तार करके लाए जाएंगे। और जिस दिन अल्लाह ताला इनको बुलाकर पूछेगा कि मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनको तुम शरीक ठहराते थे, तो वो लोग जो अजाब के मुस्तहिक ठहरेंगे कहेंगे कि ए हमारे रब, यही वो लोग हैं जिनको हमने बहकाया, जिस तरह हम खुद गुमराह थे इसी तरह हमने इनको गुमराह किया। हम इनसे बेजार होकर तेरे हजूर में आए हैं, ये हमारी इबादत नहीं किया करते थे। और मुशरिकों से कहा जाएगा कि अपने शरीकों को बुलाओ, बस वो इनको बुलाएंगे मगर वो इनको जवाब नहीं देंगे, और वो अपनी आंखों से अजाब को देख लेंगे। काश ये लोग दुनिया में हिदायत पाते। और जिस दिन अल्लाह ताला उनको बुलाकर पूछेगा कि तुमने मेरे रसूलों को क्या जवाब दिया था, इस दिन इन लोगों को कुछ समझ नहीं आएगी और वो आपस में एक दूसरे से कुछ पूछ भी ना सकेंगे। लेकिन जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक अमल किए तो उम्मीद है कि वो कामयाबी पाने वालों में से हो। और आपका रब जो चाहता है पैदा करता है और जिसे चाहता है मुंतखब करता है, इनको कोई इख्तियार नहीं। अल्लाह ताला पाक है और इनके शिर्क से बहुत बुलंद है,
اور آپ کا رب جانتا ہے جو کچھ ان کے سینوں میں پوشیدہ ہے اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں، اور اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دنیا اور آخرت میں اسی کی تعریف ہے اور تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ پوچھئے بھلا دیکھو تو اگر اللہ تعالی ہمیشہ کے لیے قیامت کے دن تک رات کو تم پر مسلط کر دے تو اللہ تعالیٰ کے سوا کون ایسا معبود ہے جو تمہارے لیے روشنی لا سکے؟ تو کیا تم سنتے نہیں؟ پوچھئے بھلا دیکھو تو اگر اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے روز قیامت تک دن ہی کو تم پر مسلط کر دے تو اللہ تعالیٰ کے سوا کون معبود ہے جو تمہارے لیے رات کو لا سکے گا جس میں تم آرام پاؤ؟ کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات اور دن کو بنایا تاکہ تم آرام پاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم اس کا شکر بجا لاؤ۔ اور جس دن وہ ان کو پکار کر فرمائے گا کہ کہاں ہیں وہ جن کو تم میرے ساتھ شریک سمجھتے تھے، اور ہر امت میں سے ہم ایک گواہ نکال لائیں گے، پھر ہم کہیں گے اپنی اپنی دلیلیں پیش کرو، پس ان کو معلوم ہو جائے گا کہ سچی بات صرف اللہ ہی کی ہے، اور جو کچھ جھوٹی باتیں وہ بتایا کرتے تھے وہ سب ضائع ہو جائیں گی۔ بلا شبہ قارون موسیٰ کی قوم میں سے تھا، مگر اس نے ان پر ظلم کرنا شروع کیا، اور ہم نے اس کو مال و دولت کے اتنے خزانے دے رکھے تھے کہ طاقتور آدمیوں کی ایک جماعت بمشکل اس کی کنجیاں اٹھاتی تھی۔ جب اس کی قوم نے اس سے کہا کہ اتراؤ نہیں، بلا شبہ اللہ تعالیٰ غرور کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور اللہ تعالیٰ نے تجھے جو کچھ دے رکھا ہے اس میں دارالآخرت کے لیے جستجو کر، اور دنیا میں تیرا جو حصہ ہے اس کو کبھی بھی فراموش نہ کر، اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے تجھ پر احسان کیا ہے تو بھی اس کے بندوں پر احسان کر، اور دنیا میں فساد نہ پھیلا۔ بے شک اللہ تعالیٰ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اس نے جواب دیا کہ یہ مال و دولت تو مجھے میرے علم اور میری لیاقت کی بدولت ملا ہے۔ کیا اس علم نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ اس سے پہلے بہت سی امتوں کو ہلاک کر چکا ہے جو قوت میں اس سے کہیں بڑھ کر تھیں، اور جمعیت و مال میں بھی کہیں زیادہ تھیں، اور گناہگاروں سے ان کے گناہوں کے بارے میں پوچھنا نہیں پڑے گا۔ سو ایک دن وہ اپنی پوری شان کے ساتھ اپنی قوم کے سامنے آیا، تو جو لوگ دنیائی زندگی کو چاہتے تھے انہوں نے کہا کہ کاش جو کچھ قارون کو دیا گیا ہے ہمیں بھی دیا جاتا، یقیناً یہ بڑا ہی خوش نصیب ہے۔ اور جو لوگ صاحب علم تھے انہوں نے کہا کہ ارے بدبختو، اللہ تعالیٰ کے ہاں کا بدلہ زیادہ بہتر ہے اس شخص کے لیے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، اور وہ انہی لوگوں کو ملے گا جو صبر کرنے والے ہیں۔ پس ہم نے قارون اور اس کے گھر کو زمین میں دھسا دیا، اور پھر کوئی جماعت نہ تھی جو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں اس کی مدد کو آ کھڑی ہوتی، اور نہ ہی وہ خود اپنے آپ کو بچا سکا۔ اور کل تک جو لوگ اس کے رتبے کے خواہاں تھے کہنے لگے سچ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو اپنے بندوں میں سے جس کی روزی چاہتا ہے فراخ کر دیتا ہے، اور جس کی چاہتا ہے محدود کر دیتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کا ہم پر احسان نہ ہوتا تو ہم کو بھی زمین میں دھسا دیتا۔ سچ ہے کہ کافروں کو کامیابی نہیں ہوتی، یہ آخرت کا گھر ہم نے ان لوگوں کے لیے مقرر کر رکھا ہے جو زمین میں تکبر اور فساد نہیں چاہتے، اور آخرت تو پرہیزگاروں ہی کے لیے ہے۔ جو کوئی نیکی لے کر آئے گا اس کو اس سے بہتر بدلہ ملے گا، اور جو کوئی برائی لے کر آئے گا تو برائی کرنے والوں کو اتنا ہی بدلہ ملے گا جس قدر برائی وہ کیا کرتے تھے۔ بلا شبہ وہ اللہ جس نے آپ پر قرآن کے احکام کو فرض قرار دیا ہے وہی آپ کو اصل مقام کی طرف لوٹا لے جائے گا۔ کہہ دیجئے کہ میرا رب خوب جانتا ہے اس کو جو دین ہدایت لے کر آیا ہے، اور اس کو بھی
جو کھلی گمراہی میں پڑا ہوا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی توقع نہ تھی کہ آپ سلم کی طرف کتاب نازل کی جائے گی۔ یہ تو صرف آپ سلم کے رب کی رحمت تھی، پس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کافروں کا ساتھ کبھی بھی نہ دیں، اور آپ سلم کو یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے احکام سے نہ روکیں جبکہ وہ آپ پر نازل کیے جا چکے ہوں، اور اپنے رب کی طرف لوگوں کو دعوت دیجیے اور مشرکوں میں شامل نہ ہو جائیے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہ پکارو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، ہر چیز پناہ ہونے والی ہے سوائے اس کی ذات کے، اسی کی بادشاہی ہے، اور بالآخر تمہیں اس کی طرف لوٹ کر جانا ہوگا۔